शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो खालिक व मालिक है इस कुल कायनात का, और जिसने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया। अज़ीज़ तलबा व तलबात, अस्सलाम वालेकुम। आज का लेक्चर हमारा जिसका उन्वान है गवर्नमेंट स्ट्रक्चर ऑफ पाकिस्तान, ये आज के लेक्चर में हमने डिस्कस करना है कि पाकिस्तान का हुकूमती निज़ाम जो है वो क्या है, कौन कौन सा है, सिर्फ़ एक किस्म का है या मुख्तलिफ़ किस्म का है। तो ये आज के लेक्चर में हमने डिस्कस करना है। वैसे इससे पहले हम थोड़ा सा देखेंगे कि दुनिया भर में कौन से सिस्टम राइज हैं और फिर हमारे यहाँ कौन सा सिस्टम राइज है। ओवरऑल अगर हम देखें कि दुनिया में कितनी तरह के जो हुकूमती सिलसिले हैं, जो हुकूमत के निज़ाम हैं, जो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर हैं, वो कौन कौन से हैं, ये सामने स्लाइड हमारे पास मौजूद है। तो इसमें 3 किस्म के सिस्टम शो करवाए जा रहे हैं। फेडरल सिस्टम है, यूनिटरी सिस्टम है, कन्फेडरल सिस्टम है। अब फेडरल सिस्टम कौन सा होता है? ये ऐसा सिस्टम होता है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रोविंशनल गवर्नमेंट दोनों बाइख्तियार होते हैं, दोनों के पास इख्तियार होते हैं। जो स्टेट की ज़िम्मेदारी है, जो प्रोविंस की ज़िम्मेदारी है, वो प्रोविंशनल गवर्नमेंट संभालती है, और कुछ इख्तियारात जो होते हैं सेंट्रलाइज्ड होते हैं जिनको वफाक की हुकूमत संभाल रही होती है। दोनों एक दूसरे की बाहमी मुशावरत से ज़्यादा पावरफुल जो होती है वो सेंटर होता है। ये बहरहाल दोनों के पास इख्तियार मौजूद होते हैं और ये मिल के जो है ना किसी भी गवर्नमेंट को बाहमी मुशावरत से रन करते हैं, चलाते हैं। जो दूसरा सिस्टम है यूनिटरी सिस्टम, इसमें तमाम तर इख्तियारात जो हैं वो सेंट्रल के पास होते हैं। जो स्टेट्स हैं, जो प्रोविंस हैं, उनके पास माइनर से जो इख्तियारात होते हैं, बहुत कम इख्तियारात जो है ना वो नीचे की तरफ पेनिट्रेट करते हैं। मतलब सेंट्रलाइज चीज़ें होती हैं, जो भी फैसले होते हैं वो वफाक की सूरत में होते हैं, वो सेंटर की सूरत में होते हैं। तीसरा हमारे पास जो सिस्टम है वो है कन्फेडरल सिस्टम। इस सिस्टम में जो स्टेट्स हैं, जो प्रोविंस है, वो ज़्यादा बाख्तियार होते हैं। तमाम मतलब रियासती ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो एक अलग सारा सिस्टम वो बाख्तियार होते हैं, कंट्रोल सारे उन्हीं के हाथ में होते हैं, वही अपनी सारी ये चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। तो इसको कन्फेडरल सिस्टम कहते हैं। सोवियत यूनियन की तरह ये सिस्टम राइज है। यूनिटरी जो है ये चाइना में ये राइज है, और ये फेडरल सिस्टम जो है ये यूके और इस तरह के ममालिक में। हमारे यहाँ भी बहरहाल ये बाइकैमरियल सिस्टम जो पार्लियामेंटेरियल सिस्टम है वो राइज है। तो मज़ीद हम इसको, जो आज का हमारा टॉपिक है वो पाकिस्तान का गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, इसको मेजर अगर हम डिवाइड करें तो 3 हिस्सों में इसको डिवाइड करेंगे। लेजिस्लेटिव सिस्टम है, एग्जेक्टिव सिस्टम है और जुडिशरी सिस्टम है। 3 बड़ी ब्रांचेज आप इनको कह सकते हैं कि हम 1 बाय 1 आगे चलते जाएंगे, इसको डिस्कस भी करते जाएंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे वो लेजिस्लेचर डिस्कस करेंगे कि पार्लियामेंट, एक पार्लियामेंट होता है जिसमें मुल्क का सदर भी हिस्सा होता है, और ये बाइकैमरियल पार्लियामेंट होता है। मतलब 2 ऐवानों पे, 2 हाउसेस पे मुश्तमिल होता है, जिसको ऐवान बाला और ऐवान ज़ीरी का नाम से कहा जाता है। अगर हम ये सामने स्लाइड जो मौजूद है, जो अपर हाउस है इसे ऐवान बाला कहते हैं, इसमें सेनेट शामिल हो जाता है, और जो लोअर हाउस है ऐवान ज़ीरी से कहते हैं, नेशनल असम्बली इसमें शामिल होती है। ये दोनों हाउसेस मिल के पार्लियामेंट बनाते हैं, और इस सिस्टम को बाई कैमरियल पार्लियामेंट भी कहते हैं। 2 हाउसेस पे मुश्तमिल जो एक सिस्टम होता है जिसमें ये सेनेट और नेशनल असम्बली मिल के कानून साजी करते हैं, फ़ैसला साजी करते हैं, कॉन्स्टिट्यूट बनाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट होनी होती हैं इनकी बाहमी मुशावरत से, मतलब मुल्क के इंतज़ामी अमूर के लिहाज से किसी तरह के कोई फ़ैसले भी हों या उन फ़ैसलों में कोई तब्दीली भी हो, तो ये बाहमी मुशावरत से जो है ना ये पास हो के सदर के पास आते हैं, और सदर फाइनल सिग्नेटरी अथॉरिटी होता है,
उनके सदर पाकिस्तान के बाद जो है ना ये सिलसिला फिर जो भी बिल हो उसको मंजूर कर लिया है। ये आगे आपके पास जो स्लाइड आई है वो यही आई है कि पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान, वही बात मजलिस शूरा मतलब ऐवान बाला भी इसे कहते हैं, 2 ऐवानों पे ये मुश्तमिल है। ऐवान बाला भी है, ऐवान ज़ीरी भी है। ऐवान बाला जो है उसको अपर हाउस कहते हैं, सेनेट भी कहलाता है, और जो नेशनल असम्बली है वो लोअर हाउस है। पाकिस्तान के उसके आइन के मुताबिक जो सदर होता है, जो मुल्क का सदर होता है या सदर पाकिस्तान कह लें, वो भी इस पार्लियामेंट का हिस्सा होता है, तो इसको पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान कहेंगे। नेक्स्ट हमारी स्लाइड है कि जी नेशनल असम्बली। ये नेशनल असम्बली क्या है? नेशनल असम्बली ये है कि जो वफाक का सेंट्रल की हुकूमत की ज़िम्मेदारी ये लोग संभालते हैं, बाकायदा से इनकी एक तादाद होती है। 272 ऐसे लोग होते हैं जिन्हें मेंबर नेशनल असम्बली कहा जाता है। ये अवामी राय से मुख्तलिफ़ हलकों की सूरत में किसी भी मुल्क की इसकी डिवीज़न कैसे की जाती है, इसको सूबों में तकसीम किया जाता है, सूबों से फिर डिवीज़न में तकसीम किया जाता है, डिवीज़न से फिर डिस्ट्रिक्ट में तकसीम किया जाता है, डिस्ट्रिक्ट से फिर हल्का बंदियाँ की जाती हैं। नेशनल असम्बली की अलग से की जाती हैं, प्रोविंशनल असम्बली से अलग से की जाती हैं। बहरहाल 272 लोग जो हैं मुल्क भर में, पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, तो 4 सूबों में ये जो 272 लोग होंगे ये अवामी राय के ज़रिए, इलेक्शन के ज़रिए, वोट के ज़रिए सेलेक्ट होंगे। और 70 ऐसे लोग हैं जो रिज़र्व सीटों पे हैं, इन पे मिनॉरिटीज़ हो जाती हैं। कुछ मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोग, जो प्रोमिनेंट मज़हब है पाकिस्तान का वो इस्लाम है, इस्लाम के अलावा जो दूसरी कौमें यहाँ आबाद हैं उनके भी अपने नुमाइंदे सेलेक्ट किए जाते हैं। उनकी रिज़र्व सीटें, मुख्तस सीटें कर दी गई हैं, और कुछ सीटें ख़वातीन की भी मुख्तस कर दी गई हैं। जो भी पार्टी, मतलब मुख्तलिफ जो सियासी पार्टियां होती हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, वो इलेक्शन स्टैंड करती हैं, और जो पार्टी 137 सीट से ज़्यादा या 137 सीट्स हासिल करेगी वो मेजॉरिटी में होती है और इलेक्शन वो विन करती है, और उसको इख्तियार होता है कि वो अपना जो हकूमती सिलसिला है। बहरहाल ये इलेक्शन प्रोसेस जो है हमारा, ये अलग से टॉपिक है, इसको हम अपने और लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बहरहाल यहाँ इतना ही हम डिस्कस करेंगे कि जिस पार्टी को ये मेजॉरिटी हासिल हो जाए, अगर किसी एक पार्टी को ये 137 सीटें नहीं मिल रही तो इसका कतन ये मतलब नहीं है कि मुल्क में कोई भी सियासी जमात अपनी हुकूमत नहीं बना पाएगी, बल्कि फिर मुख्तलिफ सियासी जमातों का अलाइंस होता है, मतलब वो गठजोड़ करती हैं, एक दूसरे के साथ मिल के कोशिश करती हैं कि ये जो फिगर है 137 सीट्स का, इसको पूरा किया जाए। जब इससे सीटें बढ़ जाती हैं तो साफ ज़ाहिर है वो जो गवर्नमेंट, जो हुकूमत मिल के बना रही होती हैं, जैसे इस वक्त हमारे पाकिस्तान में PTI ने मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ, जिनमें अपना ये कौफ लीग शामिल है और कुछ और जमातें शामिल हैं, उनके साथ ये इन्होंने मिल के अपनी हुकूमत बनाई हुई है। ये एक नेशनल असम्बली का सिलसिला होता है। ये सीटों की तकसीम आपके सामने है कि जो पंजाब की सीट्स हैं वो 141 हैं, जो सिंध की सीट्स हैं वो 61 हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा की हैं वो 51 हैं, और बलूचिस्तान की इस तरह की 16 सीट हैं। जो वफाकी दारुल हुकूमत हमारा कैपिटल जिसको कहेंगे, उसकी 3 सीटें हैं। फिर जो रिज़र्व सीटें मैं कह रहा था कि जो मखसूस नशिस्तें जो हैं उनकी भी तकसीम दी गई है। ये जो ऊपर आपने देखा है कि सूबाई जो तकसीम है वो 272 हो रही है। जो रिज़र्व सीटें हैं उसमें ख़वातीन की पंजाब के लिहाज से 33 सीटें हैं, और सिंध के लिहाज से 14 सीटें हैं, और खैबर पख्तूनख्वा की 9 सीटें हैं, बलूचिस्तान की 4 सीटें हैं। इसमें फ़ेडरल की कोई सीट नहीं है। ये टोटल ख़वातीन की जो सीटें हैं इनकी तादाद 60 बनती है। जो नॉन मुस्लिम, जिसे माइनॉरिटीज़ भी कहते हैं, जो मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के हैं, जिसमें हिंदू हैं, क्रिश्चन हैं, सिख हैं, ईसाई, जितने भी और मज़ाहिब यहाँ मौजूद हैं, उनकी जो है 10 सीटें मखसूस की जाती हैं कि असम्बली में ये 10 लोगों को उन कम्यूनिटीज़ जो हैं, जो मिनॉरिटीज़ की सूरत में मौजूद हैं, उनके राइट्स की, उनके तहफ़्फ़ुज़ की, उनके एक हकूक़ की जो है ना पासदारी करने के लिए, उनका ख़याल रखने के लिए, उनकी हकूक़ की आवाज़ उठाने के लिए जो पार्लियामेंट में आवाज़ उठाते हैं वो 10 लोग मौजूद होते हैं। तो इस तरह ये जो फिगर बनता है, पंजाब में तमाम ख़वातीन की और जनरल
नशिस्तें जो हैं अगर उनको काउंट किया जाए तो 174 बनती हैं। इसी तरह सिंध की अगर काउंट की जाए तो 75 बनती हैं। खैबर पख्तूनख्वा की 60 बनती हैं, बलूचिस्तान की 20 हैं, और फेडरल की जो सिर्फ जनरल इलेक्शन में 3 सीट्स हैं वही शामिल होती हैं। ये टोटल 342 सीट्स जो हैं जो मेंबर नेशनल असम्बली होंगे ओवरऑल वो 342 लोगों पे ये मुश्तमिल होगा। इसके बाद आ जाता है सेनेट। सेनेट क्या है? इसको ऐवान बाला भी कहते हैं, इसको अपर हाउस भी कहते हैं। ये क्योंकि पाकिस्तान का जो पार्लियामेंट सिस्टम है वो बाई कैमरियल है, मतलब 2 हाउसेस पे मुश्तमिल है। एक अब लोअर हाउस हो गया जो नेशनल असम्बली की सूरत में हमने डिस्कस किया है, और दूसरा जो है अपर हाउस है जो ऐवान बाला भी कहलाता है, ये सेनेट की सूरत में है। सेनेट एक्चुअली क्या होता है, सूबों को इंतज़ामी यूनिट पे मखसूस सीटें दी जाती हैं। वो मखसूस सीटें बराबरी की बिना पे मुश्तमिल होती हैं। मतलब ये नहीं होता कि पंजाब बड़ा सूबा है तो इसको ज़्यादा जैसे हमने नेशनल असम्बली में देखा है कि जो सीटों की तकसीम है वो कोई बराबरी की उसमें नहीं है, वो बल्कि आबादी के लिहाज से उसको तकसीम किया जाता है। लेकिन जो सेनेट का सिस्टम है ये नेशनल असम्बली से मुख्तलिफ है, और इसकी जो नंबर ऑफ़ सीट्स की तकसीम है ये बराबरी की बुनियाद पे इसको तकसीम किया जाता है। जितनी सीटें पंजाब की होंगी उतनी ही खैबर पख्तूनख्वा की होंगी, उतनी ही बलूचिस्तान की होंगी, उतनी ही सिंध की सीटें होंगी। ये सीटों की जो नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास हमारे सामने ये मौजूद आ रही है कि बलूचिस्तान में जर्नल सीट्स जो हैं वो 14 हैं, और टेक्नोक्रेट मतलब वो एक्सपर्ट जो अपने फील्ड में महारत रखते हैं किसी भी फील्ड के लिहाज से, बलूचिस्तान में वो 4 सीटें दी जाएंगी। ख़वातीन की 4 सीटें जो है वो मखसूस की जाती हैं, और इसी तरह जो मिनॉरिटीज़ नॉन मुस्लिम्स हैं, इस्लाम के अलावा बाकी मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, बलूचिस्तान की उनमें से 1 सीट होगी। मतलब बलूचिस्तान की टोटल सीटें जो 3-4 ये सीटें आपके सामने हैं, जर्नल सीट्स हैं, टेक्नोक्रेट हैं, वुमेन हैं, नॉन मुस्लिम्स हैं, 23 बनती हैं। इसी तरह अगर हम खैबर पख्तूनख्वा में आएंगे तो इसकी भी इसी तरतीब के साथ 23 सीटें बनेंगी। सिंध की भी इसी तरतीब के साथ 23 सीटें बनेगी। पंजाब की भी इसी तरतीब के साथ 23 सीटें बनेगी। जबकि नेशनल असम्बली में ऐसा नहीं था, वो आबादी के लिहाज से जो है ना उसकी तकसीम की जाती है, उसकी हल्का बंदी की जाती है, उसमें जो मेंबर्स होते हैं आबादी की बुनियाद पे उनको तकसीम किया जाता है। पंजाब की मैक्सिमम सीटें थीं, फिर उसके बाद KPK है, सिंध है, बलूचिस्तान की सबसे कम सीटें थी। लेकिन यहाँ जो है बाकायदा नुमाइंदगी दी जाती है बराबरी के एक बुनियाद पे, ताकि किसी तरह के हकूक़ जो सूबे के हासिल किए जाएं या उन वहाँ की कम्युनिटी के राइट्स की बात की जाए तो कम अज़ कम वो बराबरी की सूरत में हो। कैपिटल के जो लोग होते हैं वो 4 हैं। वो किस सूरत में हैं? 2 जर्नल सीट्स के होते हैं, 1 टेक्नोक्रेट होता है और 1 वोमेन की सीट्स है। वफाक में नॉन मुस्लिम की मिनॉरिटीज़ की कोई सीट मुख्तस नहीं है। इसी तरह फाटा जो है तो फाटा की 8 सीट्स हैं। तो इस तरह अगर हम देखें कि जो जर्नल सीट्स बनती हैं सेनेट कैबिनेट की वो 66 बनती हैं, जो टेक्नोक्रेट्स की सीट्स बनती हैं वो 17 बनती हैं। इसी तरह ख़वातीन की जो मखसूस नशिस्तें हैं वो भी 17 हैं, और मिनॉरिटीज़ की जो नशिस्तें हैं वो 4 हैं। ये मिनॉरिटीज़ के अलावा 100 सीट्स टोटल बनती हैं, और मिनॉरिटीज़ को साथ मिला के ये तकरीबन 104 सीट्स बनती हैं। तो ये सेनेट की ये सारी डिवीज़न जो है ये मैंने आपके पेश की है। इसके बाद जो दूसरा हमारा सेटअप है गवर्नमेंट का, पहला जो था लेजिस्लेटिव वो डिस्कस कर लिया। दूसरा जो है एग्जेक्टिव ब्रांच। एग्जेक्टिव ब्रांच में क्या है कि स्टेट का हेड जो होता है वो प्रेसिडेंट होता है, और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर, ये हेड ऑफ़ गवर्नमेंट होता है, और इसके नीचे फिर कैबिनेट होती है, इसकी फ़ेडरल कैबिनेट होती है। फ़ेडरल कैबिनेट में वज़ीर आज़म के सेक्रेटरीज़ भी होते हैं, और फिर उनकी जो है ना एस्टेब्लिशमेंट की डिवीज़न की जाती है, कैबिनेट डिवीज़न है। ये क्या होती हैं, जो वज़ीर आज़म होगा वो मतलब तमाम इख्तियारात का मालिक होगा, उसी ने ही अपनी मर्ज़ी से काबीना बनानी होती है, और अपने जो एक परमानेंट काबीना होती है जो जिसको ब्यूरोक्रेसी भी कहते हैं,
جو مختلف شعبہ جات کے ہیڈ ہوتے ہیں، جو گورنمنٹ کی طرف سے جو یہ سینٹرل سپیریئر سروسز جسے ہم CSS کا نام بھی دیتے ہیں، کمپٹیٹیو ایگزام جو ہوتے ہیں وہ کلیئر کر کے یہ لوگ آتے ہیں، جس میں DCO DPO مطلب عدلیہ کے لوگ ہو گئے، انتظامیہ کے لوگ ہو گئے، یہ اگر نچلے لیول پہ آ جائیں تو یہ تحصیلدار اور اس طرح کے جتنے بھی خیر لوگ ہوتے ہیں نا، یہ پرماننٹ سلسلہ ہوتا ہے ان کا۔ اسی کے ساتھ کیبنٹ میں ٹمپریری مطلب وزیر اعظم جو اپنی کابینہ سلیکٹ کرے گا، جو وزراء ہوں گے، جو مختلف وزارتوں کے جو ایڈمنسٹریٹر ہوں گے جن کو یہ وزارتیں سونپی جائیں گی، جیسے ریلوے کا وزیر ہو گیا، زراعت کا وزیر ہو گیا، پیٹرولیم کا وزیر ہو گیا، اسی طرح جتنی بھی تقریباً یہ 25 ٹائپس کی یہ وزارتیں جو ہے نا کہ وزیر اعظم ان کو سلیکٹ کرتا ہے۔ یہ جو سیکٹریز ہوتے ہیں، سیکٹریز میں بھی پھر ہر صوبے کا ایک چیف سیکٹری ہوتا ہے اور اس کے نیچے پھر اور مختلف لوگ کام کرتے ہیں۔ یہ جو سیکٹریز ہیں یہ پرماننٹ ہوتے ہیں، اور جو باقی کابینہ وزراء کی ہوتی ہے، جو کیبنٹ بنتی ہے، وہ پرماننٹ نہیں ہوتی، وہ حکومت کی تبدیلی کے ساتھ ہی وہ بھی تبدیل ہو جاتی ہے۔ جبکہ جو سیکٹری لیول کے لوگ ہوتے ہیں جنہیں ہم بیوروکریسی بھی کہتے ہیں، حکومت کوئی بھی ہو، حکومت بدل بھی جائے، یہ نہیں بدلتے، یہ لوگ اپنا ایک ٹینیور جو گورنمنٹ کا سٹرکچر ہے وہ 60 سالہ جو ان کے ذمہ داری ہے، جاب ہے، نوکری ہے، وہ 60 سال کا ٹائم پورا کرتے ہیں۔ حکومتیں کو بدلتی کیوں نہ جائیں لیکن یہ اپنا ٹائم پورا کرتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا ایک ریویو ہو گیا ایگزیکٹو برانچ۔ وہی بات یہ جو آپ کے سامنے سلائیڈ آئی ہے، اس میں بھی ساری وہی چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ جو ایگزیکٹو برانچ ہے ملک کو سنبھالتی ہے، جو ملک کا وزیر اعظم ہے وہ چیف ایگزیکٹو کے طور پہ اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالتا ہے۔ صدر بھی اس میں شامل ہوتا ہے لیکن اس کی ذمہ داریاں وزیر اعظم سے کم ہوتی ہیں، لیکن وہ بھی اسی کابینہ کا حصہ ہوتا ہے۔ تو لیکن اس میں جو ایک سربراہ ہوتا ہے وہ پریزیڈنٹ ہی ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ وزیر اعظم ہی ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ریویو تھا ہمارا ایگزیکٹو برانچ کا۔ اگر آگے ہم اس میں پھر مختلف جو لوگ ہیں، مطلب اس میں وزیر اعظم ہو گیا، اس میں ہو گیا، اگر ہم ان کو ڈسکس کریں، جیسے پریزیڈنٹ آف پاکستان، یہ آپ کے سامنے جو صدر پاکستان کا ایک دفتر ہو گیا، اس کی ایک تصویر بھی آئی، اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں یا صدر کون ہوتا ہے۔ تو یہ جو صدر ہوتا ہے یہ ملک کا ہیڈ ہوتا ہے، ہیڈ آف دی اسٹیٹ اس کو کہا جاتا ہے، اور اس کے جو سلیکٹ ہونے کی ایک مدت ہوتی ہے، جب یہ ووٹنگ کے ذریعے، الیکشن کے ذریعے جو اس کا الیکشن کا میکنزم ہے، جیسے میں پہلے گزارش کر چکا ہوں کہ الیکشن سسٹم کو ہم ایک اور لیکچر میں ڈسکس کریں گے، جس میں ہم وزیر اعظم کے الیکشن کی بات کریں گے، جس میں ہم پریزیڈنٹ کے الیکشن کی بات کریں گے، جس میں ہم سینٹ ممبر کیسے بنا جاتے ہیں، ان کے الیکشن کیسے ہوتے ہیں، ممبر نیشنل اسمبلی کیسے سلیکٹ ہوتے ہیں، ممبر صوبائی اسمبلی کیسے سلیکٹ ہوتے ہیں۔ یہ اوور آل جو ہمارا الیکشن کا مرحلہ ہوگا، اس کو ہم ایک اور لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔ بہرحال ہمارا آج کا جو لیکچر ہے وہ یہی ہے کہ صدر پاکستان کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں اور وہ کون ہوتا ہے۔ صدر پاکستان کو سینٹ، ممبر نیشنل اسمبلی اور ممبر صوبائی اسمبلی اپنے ووٹ کے ذریعے سے کاسٹ کرتے ہیں۔ اس کی مدت جو ہے 5 سال کی ہوتی ہے۔ کوئی بھی صدر، یہ 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے نا، کوئی بھی صدر کنزیکٹو 2 ٹائم وہ صدر نہیں بن سکتا۔ اگر وقفے کے ساتھ وہ بننا چاہے تو تاریخ میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو 2 دفعہ صدر بنے ہیں، جیسے ایوب خان ہے، یا 1-2 اور بھی لوگ ہیں جو 2 دفعہ صدر بنے ہیں، لیکن وہ کنزیکٹو نہیں بنے۔ لیکن 18ویں ترمیم کے بعد پہلے جو صدر پاکستان ہوتا تھا وہ بہت مضبوط ہوتا تھا، وہ اسمبلیوں کو تحلیل بھی کر سکتا تھا۔ اگر وہ اسمبلی سے ناخوش ہے، مطلب پارلیمنٹ کی جو نیشنل اسمبلی ہے جس کو ہیڈ وزیر اعظم کر رہا ہے اور اس کی جو کابینہ ہے، اگر صدر پاکستان چاہے تو اس پوری اسمبلی کو تحلیل کر سکتا ہے، لیکن لیڈران نے، مختلف سیاسی جماعتوں کے جو لیڈرز تھے، جو
عہدیداران تھے انہوں نے یہ ایک بل پاس کیا جسے 18ویں ترمیم کے نام سے بھی بولا جاتا ہے، یاد کیا جاتا ہے۔ تو اس میں صدر کے اختیارات کو کم کر دیا گیا اور وزیر اعظم کے اختیارات کو جو ہے نا وہ زیادہ کر دیا گیا۔ اب کا جو صدر ہے وہ کسی صورت بھی اپنا یہ اختیار استعمال نہیں کر سکتا کہ وہ کسی بھی جمہوری طریقے سے جو پارٹی الیکشن جیت کے آئی ہے وہ اپنے ایک ڈیسیجن سے ختم کرے۔ نہیں، اگر کابینہ کو تحلیل کرنا ہے تو اس کے لیے وزیر اعظم کی مشاورت بھی شامل ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم جو ایک الیکشن کے ساتھ سلیکٹ ہوا ہوگا وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس کی اسمبلی کو تحلیل کیا جائے۔ ہاں، اگر کچھ بندوں پہ عدم اعتماد کی تحریک سٹارٹ ہو جاتی ہے تو پھر اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح اگر صدر پاکستان کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد شروع کی جائے جس میں میکسیمم لوگ یہ چاہیں کہ جو صدر پاکستان کی کارکردگی ہے ہم اس سے مطمئن نہیں ہیں، وہ میرٹ پہ فیصلے نہیں کر رہے، وہ میرٹ پہ کام نہیں کر رہے، تو پھر اس کو بھی ریموو کر دیا جاتا ہے۔ یہ جو سلائیڈ آئی ہے کہ پاکستان کا صدر بننے کے لیے پروسیس کیا ہے یا اس کی ایلیجیبلٹی کیا ہوتی ہے، تو پروسیس وہی کہ ایک الیکشن کا طریقہ ہے۔ الیکشن میں جو ممبر سینٹ کے ہوں گے وہ ووٹ کاسٹ کریں گے، جو نیشنل اسمبلی کے ممبر ہوں گے وہ ووٹ کاسٹ کریں گے، اور جو پروونشنل اسمبلی کے ممبرز ہوں گے وہ ووٹ کاسٹ کریں گے، اور مختلف پارٹیوں کے صدر جو نامینیٹ ہوتے ہیں ان کو ووٹ کاسٹ کیے جاتے ہیں، پھر لاسٹ پہ کاؤنٹنگ ہوتی ہے، جس کے میکسیمم ووٹ ہوں تو اس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے۔ بہرحال اس کے لیے پاکستان کا صدر بننے کا اہل کون سا شخص ہو سکتا ہے، اس میں کون سی چیزیں ہونی چاہیے۔ سب سے پہلی چیز کہ وہ پاکستانی ہو، اس کی شہریت جو ہے وہ پاکستان کی ہو، وہ بائی برتھ پاکستان میں ہی رہا ہو، وہ پاکستان کا شہری ہو۔ دوسرے نمبر پہ کہ وہ مسلمان ہو، اور اس کی تیسرے نمبر پہ جو شرط ہے کہ جی کم از کم اس کی جو عمر ہے وہ 45 سال تک ہونی چاہیے۔ کسی بھی صورت وہ کسی بھی ایک قانون کا مجرم نہ رہا ہو۔ اگر وہ بندہ کوالیفائی کر سکتا ہے جو پارلیمنٹ کا ممبر بھی ہو، مطلب یہ کچھ ایلیجیبلٹیز ہیں جو پریزیڈنٹ کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں۔ اگر ان میں سے مطلب کوئی پاکستان کا شہری نہیں ہے تو وہ صدر پاکستان نہیں بن سکتا، یا اگر کوئی مسلمان نہیں ہے تو وہ نہیں بن سکتا۔ 25-30 سال کا بندہ جو ہے 35 سال کا وہ صدر پاکستان نہیں بن سکتا، یا کوئی بندہ ایسا جو اللیگل ایکٹیویٹی میں جس کے مختلف قسم کے اس پہ کیسز چل رہے ہوں، جس میں وہ گلٹی فیل ہو چکا ہو، ڈکلیئر ہو چکا ہو کہ وہ ایک ملزم اور مجرم ہے، تو ویسا بندہ بھی صدر پاکستان کبھی نہیں بن سکتا۔ رہی بات پاکستان کی پاورز کی، اس سے پہلے ہم الیکشن اور اس کے اوتھ کی الیکشن ہم نے بتایا کہ جی یہ 3 ممبر جو ہیں وہ اپنے ووٹ کے ذریعے سے اس کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ چیف جسٹس اس سے اوتھ لیتا ہے۔ تو یہ اوتھ کے جو الفاظ ہیں یہ تحریر کے طور پہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں، جو نوٹس میں نے آپ لوگوں کو پرووائڈ آلریڈی کیے ہوئے ہیں اس میں بھی یہ ڈیٹیل کے ساتھ دیا گیا ہے۔ یہ چیف جسٹس کے سامنے یہ حلف نامہ ہوتا ہے کہ وہ اس حلف نامے کو دہراتا جاتا ہے اور یہ عہد کرتا ہے کہ میں دیانتداری کے ساتھ جو دین اسلام کے نام پہ یہ ملک حاصل کیا گیا ہے اس میں اسلام کے جو قوانین ہیں ان کو نافذ بھی کروں گا اور اپنی دیانتداری سے اپنے فرائض سر انجام دوں گا، ملک سے غداری کسی صورت نہیں کروں گا۔ بہرحال یہ جو ایک مخصوص الفاظ ہیں، جو بھی صدر ہوگا وہ یہ مخصوص الفاظ جو ہیں جو یہ سامنے سلائیڈ میں دیے گئے ہیں یہ بیان کرے گا۔ اس کے بعد پاورز اینڈ اتھارٹیز آف پریزیڈنٹ کے پریزیڈنٹ کی جو سب سے بڑی اتھارٹیز ہیں، ویسے تو بہت ساری ہیں چھوٹی چھوٹی اگر ہم کاؤنٹ کریں تو، لیکن جو بڑی ذمہ داریاں ہیں ان کی وہ یہ ہیں کہ جی ہر صوبے کا جو گورنر ہوتا ہے اس کو پریزیڈنٹ ہی سلیکٹ کرتا ہے، اور جو چیف جسٹس ہوتا ہے پرائم منسٹر کی مشاورت سے اس کو بھی پریزیڈنٹ ہی سلیکٹ کرتا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر جو ہوگا وہ بھی باہمی مشاورت جو پرائم منسٹر کی ہوگی اس کی باہمی مشاورت سے اس کو بھی سلیکٹ کرے گا۔ اٹارنی جنرل ہے یا آڈیٹر جنرل ہے یہ بھی باہمی مشاورت سے اس کی جو ذمہ داریاں ہیں اس کو بھی
یہ ذمہ داریاں آ جاتی ہیں صدر کی کہ ان کو وہ اپوائنٹ کرتے ہیں. ان تمام لوگوں کی جو اپوائنٹمنٹ ہے یہ صدر پاکستان ہی فائنل سگنیٹری ہوتا ہے. مشاورت کچھ عہدوں پہ پرائم منسٹر سے مطلب وزیر اعظم سے ضرور ہوتی ہے، لیکن فائنل ڈیسیجن جو ہوتا ہے وہ صدر پاکستان ہوتا ہے. اب تک شروع سے اب تک جو پہلے ہوتا تھا گورنر جنرل کا عہدہ، 3 لوگ گورنر جنرل رہے جن میں محمد علی جناح قائد اعظم مطلب آپ کہہ لیں، وہ سلیکٹ ہوئے 15 اگست 1947 کو. اس کے بعد خواجہ نظام الدین سلیکٹ ہوئے، ان کے بعد سر غلام محمد. اس کے بعد پریزیڈنٹ کا سلسلہ شروع ہو گیا. اسکندر مرزا، انہوں نے 1899 سے 1900، یہ میرا خیال کوئی ڈیٹ کی تھوڑا سا پرابلم ہے کہ ایج شاید لکھی گئی ہے، ہاں جی ہاں ایج لکھی گئی ہے. یہ 7 اگست 1955 کو جو ہے نا یہ ملک کے صدر بنے. یہ ڈیٹیل کے ساتھ آگے کس پولیٹیکل پارٹی سے ان کا تعلق تھا، کب انہوں نے چارج سنبھالا اور کب انہوں نے اپنا آفس چھوڑا، مطلب یہ صدر کے عہدے سے فارغ ہوئے. تو یہ ڈیٹس ساری دی گئی ہیں. 5ویں نمبر پہ ایوب خان ہے، 6 نمبر پہ فضل اللہ قادر چودھری ہیں، 7ویں نمبر پہ ایوب خان ہے. دیکھیں یہاں جو پہلے بات ہو رہی تھی کہ 2 کنزیکٹیو ٹائم نہیں بن سکتے، لیکن ایوب خان میں نے تب بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ 2 دفعہ جو ہے نا وہ صدر بنے ہیں. پہلے یہ 27 اکتوبر 1958 کو بنے تھے اور پھر بعد میں یہ 12 جون 1965 کو بنے ہیں. یحییٰ خان 8ویں ہمارے صدر ملک کے رہے ہیں. 9ویں جو ہیں ذوالفقار علی بھٹو ہیں. 10ویں فضل الہی چودھری ہیں. 11ویں شیخ انوار الحق ہیں. 12ویں صدر جو ہیں وہ فضل الہی چودھری ہیں. 13ویں محمد ضیاء الحق ہیں. 14ویں غلام اسحاق خان ہیں. 15ویں صدر جو ہیں وسیم سجاد صاحب ہیں اور 16ویں صدر فاروق احمد لاغاری. 17ویں جو صدر وسیم سجاد صاحب بھی یہ 2 دفعہ صدر پاکستان بنے ہیں. ایک 15ویں نمبر پہ آ رہا ہے، ایک 17ویں نمبر پہ آ رہا ہے. درمیان میں فاروق احمد لاغاری کا ٹینیور آیا، وہ کچھ عرصہ کے لیے صدر پاکستان رہے. اس کے بعد جو 18ویں نمبر پہ ہے محمد رفیق تارڑ، یہ 1 جنوری 1998 کو ملک کے صدر منتخب ہوئے اور 20 جون 2001 تک یہ ملک کے صدر رہے. اس طرح پرویز مشرف 20 جون 2001 سے انہوں نے یہ عہدہ سنبھالا اور 18 اگست 2008 تک یہ ملک کے صدر رہے. اس کے بعد میاں محمد سومرو جو 18 اگست 2008 سے 9 سپٹمبر مختصر عرصہ کے لیے انہوں نے صدارت کا عہدہ سنبھالا. آصف علی زرداری 9 سپٹمبر 2008 سے 9 سپٹمبر 2013 تک یہ جمہوری صدر تھے جنہوں نے 5 سال پورے کیے. ان کے بعد ممنون حسین 9 سپٹمبر 2013 کو اپوائنٹ ہوئے اور 9 سپٹمبر 2018 تک انہوں نے بھی 5 سال پورے کیے. 23ویں صدر جو ہیں عارف علوی جو آج موجودہ دور میں بھی شامل ہیں، 9 ستمبر 2018 کو انہوں نے ذمہ داری سنبھالی اور 9 ستمبر 2023 تک ان کا ٹائم جانا ہے. حالات کیا کہتے ہیں یہ تو پھر بعد کی بات ہے. پہلے یہ تحریک انصاف کے فورم سے سلیکٹ ہوئے ہیں. یہ لاسٹ پہ جو ہے ہر پارٹی کا کہ کون سا بندہ آزاد بنا یا کسی پارٹی سے تعلق تھا یہ دیا گیا ہے. جو ان کا تھا کہ جی کس ڈیٹ کو وہ انہوں نے حلف لیا وہ ملک کے صدر بنے اور کب وہ اپنے عہدے سے فارغ ہوئے، اپنی ذمہ داریوں کو سر انجام دیا. یہ ساری ڈیٹیل یہ 23 صدر آج تک پاکستان کی ہسٹری میں آ چکے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارا نیکسٹ لیکچر ہوگا، آج کا لیکچر اتنا ہی، اس میں منسٹر اور جو سلیکشن ہے اس کی ایلیجیبلٹی ہے، پاورز ہیں، یہ ہم ساری ڈسکس کریں گے. اس کی کیب ہے وہ قسم کی ہے، کون سے ہیں، فیڈ کیا ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا انشاءاللہ لیکچر میں جو ہے نا ڈسکس کریں گے. اس کے ساتھ جوڈیشل ہمارا رہ گیا ہے وہ کل کے لیے ہم اس کو مکمل کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.